बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तारिक बज़मी और आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग। नाज़रीन, ईरान ने हिम्मत की और ईरान ने इसराइल पर बमबारी की। 200 से ज़्यादा और आलमी मीडिया के मुताबिक 300 से ज़्यादा जो ड्रोन्स अटैक किए गए और इसके साथ साथ क्रूज़ मिज़ाइल भी फायर किए गए। ईरान का कहना है कि उसने बड़ी पैमाने पर तबाही मचाई है, बल्कि वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डैमेज किया है इसराइल को। लेकिन दूसरी जानिब इसराइल का कहना है कि ऐसी कोई बात नहीं है। जितने भी हमले किए गए ईरान की जानिब से वो तमाम फ़ज़ा में ही बुर्द कर दिए गए, फ़ज़ा बुर्द कर दिया गया उन्हें, और कोई अटैक जो है वो ईरान का कामयाब नहीं हुआ। ईरान ने ये हमला इसलिए किया क्योंकि ईरान के सिफारत खाने पर अटैक किया गया था, जो कौंसल खाने पर हमला हुआ था उसके जवाब में ये अटैक किया गया, और उसके बाद अब जो है मज़ीद अपडेट्स आई हैं। इसराइली फ़ौज का कहना है कि उन्होंने दागे गए तमाम तर मिज़ाइल फ़ज़ा में ही तबाह कर दिए, ताहम चंद टुकड़े इसराइली हदूद में गिरने के बायस एक फ़ौजी अड्डे को मामूली नुकसान पहुंचा है, जबकि ईरान क्लेम करता है कि पूरे का पूरा अड्डा जो है वो ख़त्म हो गया है, जबकि एक इसराइली बच्ची ज़ख्मी हुई है। ये सिर्फ नुकसान हुआ है। इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने इस हमले के बाद कौम से खिताब में अपनी सरजमीन का दिफा करने और ईरान को मौसर जवाब देने के अज़्म का इज़हार किया है। और इसके साथ साथ जो ईरान है, क्या उसमें इतनी पावर है, क्योंकि ईरान पर आपको पता है कि इस वक्त भी आलमी माशी पाबंदियां जो हैं वो लगी हुई हैं, और आलमी सतह पर जो है वो उसको कदर की निगाह से नहीं देखा जाता, बल्कि उस पर बहुत सी सिफारती और माशी पाबंदियों में जकड़ा हुआ है ईरान। एक बरतानवी थिंक टैंक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ का कहना है कि ईरान में एक अंदाजे के मुताबिक 5,23,000 फ़ौजी हैं, जिनमें से 3.5 लाख रिवायती फ़ौज में, जबकि 1.5 लाख पासदाराने इनकलाब में हैं। ये दो किस्म की अफवाज हैं। इसके अलावा पासदाराना इनकलाब की बहरी फोर्स में 20,000 एहलकार भी हैं। इस गिरोह के एहलकार आबनाए हर्म्स में मुसल्ला गश्त करते रहते हैं। पासदाराना इनकलाब एक और रजाकार गिरोह बसीज को भी कंट्रोल करता है, जिसने मुल्क में अंदरूनी मुखालफत को दबाने में मदद की थी। इस गिरोह में हज़ारों अफराद को मुतहर्रिक करने की सलाहियत जो है वो मौजूद है। पासदाराने इनकलाब की बुनियाद 40 साल पहले रखी गई ताकि ईरान के इस्लामी निज़ाम का दिफा किया जा सके, और अब ये अपने आप में एक बड़ी फौजी, सियासी और इक्तिसादी ताकत बन गई है। अगरचे इसके पास आम फौज के मुकाबले में कम एहलकार हैं, ताहम इसे मुल्क में ताकतवर तरीन फौजी ताकत समझा जाता है। यानी जो पासदाराना इनकलाब है वो ईरान की जो ऑफिशियल आर्मी है उस जितनी तो नहीं, लेकिन काफ़ी हद तक जो है मुअस्सर और ताकतवर समझी जाती है। जो मुल्क से बाहर अभी तक ईरान ने कार्रवाइयाँ की हैं, जैसे अभी उन्होंने इसराइल में ये कार्रवाई की थी, जिस तरीके से उन्होंने ड्रोन्स वगैरह भेजे। कुछ फोर्सेस जिसकी क़यादत जनरल सुलेमानी करते थे, पासदाराना इनकलाब के लिए मुल्क से बाहर कार्रवाइयाँ की थी, और उसकी रिपोर्ट बराह रास्त रहबर आला आयतुल्लाह खामनाई को दी जाती। इसमें अंदाजन 5,000 एहलकार मौजूद थे, जो कि कुछ फोर्सेस जो बनाई गई थी। इसका एक यूनिट शाम में तैनात है, जहां वो शामी सदर बशारुल असद की हामी फोर्सेस और शिया मलेशिया की मशावरत करता है। इराक में ये शिया अक्सरियती पैरामिलिट्री फोर्स की हिमायत की, जिससे शिद्दत पसंद तंजीम नाम निहाद दौलत इस्लामिया को हराने में साथ दिया। अब अमेरिका इसमें क्या कहता है? अमेरिका कहता है कि कुछ फोर्सेस का किरदार इससे कहीं ज़्यादा है, और वो मशरिक़ वस्ता में ऐसे तमाम ग्रोहों को माली इमदाद, तरबियत और असलहा और आलात फराहम करता है जिन्हें अमेरिका दहशतगर्द करार दे चुका है। इनमें लबनान की हिजबुल्लाह तहरीक और फ़लस्तीनी इस्लामी जिहाद जो है वो शामिल है। यानी किसी ना किसी जगह पर जब इस किस्म की कंडीशन जो है वो आई है, तो कुछ फोर्सेस पासदाराना इनकलाब ये दूसरी फोर्सेस को जो है वो सपोर्ट करती हैं। और ये सिर्फ ताकत, आप ये नहीं कह सकते कि इनकी बड़ी महदूद ताकत है, बल्कि इनकी लामहदूद ताकत भी है, क्योंकि इनके गिर्द जो है वो दूसरी फोर्सेस का हाथ भी है इनके सर पर। इक्तिसादी मसाइल और पाबंदियों की वजह से ईरान के असले की दरामदात मुतासिर हुई हैं, जो खित्ते के दूसरे ममालिक के मुकाबले में कम है। स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च सेंटर के मुताबिक 2009 से 2018 के दरमियान ईरान की दिफाई नोयत की दरामदात सऊदी अरब की इसी दौरानिये में दरामदात का सिर्फ 3.5% हिस्सा ही रही। यानी जो ईरान की ज़्यादातर दरामदात हैं वो रूस से आती हैं और बाकी चीन से जो है वो आती हैं। अब तीसरा सवाल ये खड़ा होता है कि ईरान टक्कर तो ले रहा है, क्या ईरान के पास मिसाइल्स हैं या इस किस्म का असला है? जैसे मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि ईरान पर पाबंदियाँ हैं, और ईरान पर उन पाबंदियों की वजह से उसके पास इतना जदीद असला जो है वो नहीं है। ईरान के बड़े मुखालिफ यानी इसराइल के मुकाबले में इसकी फ़िज़ाई क़ुव्वत निस्बतन कमज़ोर है, मगर ईरान की मिसाइल की सलाहियत उसकी फ़ौजी ताकत का मरकज़ी जुज़्व है। अमरीकी महकमा दिफा की एक रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की मिसाइल क़ुव्वत मशरिक़ वस्ता में सबसे बड़ी है, और ये बुनियादी तौर पर मुख्तसर और दरमियाने फ़ासले तक मार करने वाले मिसाइलों पर मबनी है।
رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایران خلائی ٹیکنالوجی کی آزمائش کر رہا ہے تاکہ یہ طویل فاصلے تک مار کرنے والے بین البراعظمی میزائل تیار کر سکے، مگر دوسری جانب رائل یونائٹڈ سروسز انسٹیٹیوٹ تھنک ٹینک کے مطابق یہ ایک روسی تھنک ٹینک ہے۔ 2015 میں دیگر ممالک کے ساتھ نیوکلیئر معاہدے کے بعد ایران نے اپنے لانگ رینج میزائل پروگرام پر کام روک دیا تھا، مگر رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ معاہدے کے حوالے سے موجود غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے اس نے یہ پروگرام دوبارہ شروع کر دیا ہو۔ یعنی جو بین البراعظمی میزائل ہیں جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایران پر پابندیاں تھیں تو اس لیے اس پر کام نہیں ہو سکتا تھا، اور محدود جو مار والے میزائل ہیں وہ ایران کے پاس موجود ہیں، لیکن اس بات کا خدشے کا اظہار بھی کیا گیا کہ میں بھی ایسا ہو گیا ہو کہ ایران پر جب پابندیاں عائد کی گئی تھیں تو ان پابندیوں کے بعد ایران نے اپنا وہ رکا ہوا پروگرام دوبارہ شروع کر دیا ہو۔ مگر چاہے جو بھی ہو، ایران کے موجودہ مختصر اور درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں کی رینج میں بڑے اہداف ہیں۔ 2020 میں امریکہ نے ایران کے ساتھ تناؤ میں اضافے کے بعد مشرق وسطیٰ میں پیٹریاٹ اینٹی میزائل ڈیفنس سسٹم نصب کیا تھا تاکہ بیلسٹک میزائلوں، کروز میزائلوں اور جدید ایرانی طیاروں کا مقابلہ کیا جا سکے۔ اب آ جائیں کہ ایران کے پاس ہتھیار کون سے ہیں جو غیر روایتی ہیں۔ سال ہر سال سے عائد پابندیوں کے باوجود ایران ڈرون صلاحیت حاصل کرنے میں کامیاب رہا ہے۔ عراق میں شدت پسند تنظیم نام نہاد دولت اسلامیہ کے خلاف لڑائی میں 2016 سے ایرانی ڈرون استعمال ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ روس کے مطابق ایران شام میں اڈوں سے کنٹرول کیے جانے والے مسلح ڈرون بھی اسرائیلی فضائی حدود میں داخل کر چکا ہے۔ جون 2019 میں ایران نے ایک امریکی جاسوس ڈرون کو آبنائے ہرمن میں اوپر ایرانی فضائی حدود کے خلاف ورزی کا دعویٰ کرتے ہوئے مار گرایا تھا۔ ایک انہوں نے مار بھی گرایا ہے۔ اب یہ تمام تر معاملات جس طریقے سے چل رہے ہیں، کیا آج کل کے دور میں ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی کے پاس سائبر حملوں کی ایکسیس نہ ہو؟ اور بہت سے ملک تو ہے وہ اس وقت سائبر اٹیکس کرتے ہیں۔ 2010 میں ایران کی نیوکلیئر تنصیبات پر ایک بڑے حملے کے بعد ایران نے اپنی سائبر صلاحیتوں میں اضافہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ مانا جاتا ہے کہ ایران کے پاسداران انقلاب کے پاس اپنی سائبر کمانڈ ہے جو کمرشل اور عسکری جاسوسی پر کام کرتی ہے۔ اس کے علاوہ 2019 میں ایک امریکی ملٹری رپورٹ کے مطابق ایران نے دنیا بھر میں ایروسپیس کمپنیز، دفاعی کانٹریکٹرز، توانائی اور قدرتی وسائل کی کمپنیز اور ٹیلی کام فرمز کو سائبر جاسوسی کے لیے نشانہ بنایا ہے۔ اب یہ تمام تر معاملات، یہ تمام تر چیزیں جس طریقے سے چل رہی ہیں اور جس طریقے سے ایران نے پہل کی ہے، آپ یہ دیکھیں 56 اسلامی ممالک ہیں اور ان 56 اسلامی ممالک میں کسی ایک ملک کی جرت نہیں ہوئی کہ وہ اسرائیل کے سامنے کھڑا ہو جائے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل ویسے تو ایک چھوٹا سا ملک ہے، لیکن چونکہ یہودی لابی ہے، پوری دنیا کو کنٹرول کر رہی ہے جوش لابی، جس کی وجہ سے اسرائیل کو آپ اس حد تک افینڈ نہیں کر سکتے یا اس حد تک اسرائیل کے خلاف نہیں جا سکتے، کیونکہ آپ دیکھ لیں کہ معیشت پر کنٹرول اس وقت جوش کا ہے، اور پوری لابی امریکہ کو جس طریقے سے چلا رہی ہے، جس طریقے سے مشرق وسطیٰ میں آپریٹ کر رہی ہے اور جس طریقے سے پوری دنیا میں کر رہی ہے، وہ آپ کے سامنے کہ جوش لابی بہت سٹرونگ ہے، اور اس سٹرونگ ریفرنس کی وجہ سے، جوش لابی طاقتور ہونے کی وجہ سے کئی ممالک اس کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ آپ سفارتی سطح پر، معاشی سطح پر کسی طریقے سے کامیاب نہیں ہو سکتے، لیکن اس کے باوجود ایران کو ابھی پابندیوں کا سامنا ہے۔ یہ مرد مومن، مرد حق جو ہے وہ کھڑا ہو گیا اور اسرائیل کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا، اور اس نے اپنا بدلہ لیا قونصل خانے کا۔ اور آپ دیکھیے کہ 300 ڈرون سے اٹیک کرنا اور کروز میزائلز استعمال کرنا، ایک بڑا حملہ، بڑی پیشگوئی ہو سکتی ہے۔ لیکن کہا یہ جا رہا ہے مبصرین کی رائے میں کہ جو ایران نے یہ کام کیا ہے اس کے بعد اگر اسرائیل کو زیادہ نقصان نہیں ہوا تو اس سے زیادہ فرق نہیں پڑے گا، لیکن دوسری جانب جو ایران کلیم کر رہا ہے اگر اتنا نقصان ہوتا ہے تو اسرائیل کو اچھا خاصا جو ہے وہ فرق بھی پڑے گا۔ بہرحال جو بھی ہو، جیسا بھی ہو، لیکن امت مسلمہ میں ایران نے سب سے پہلے اس فریضے کو سر انجام دیا ہے کہ اس نے اسرائیلیوں کی جو ہے وہ بینڈ بجا دی ہے، یا سمجھیں کہ اسرائیل کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور تو نہیں کیا، لیکن اس طرف لانے کی کوشش کر رہا ہے، اور یہ دکھا رہا ہے کہ کسی نہ کسی جگہ پہ تو ریزسٹنس ہے۔ یعنی امت مسلمہ کے لیے جس طریقے سے اسرائیل یا وہاں پر ہو رہا ہے تیل ابیب میں، غزہ میں جس طریقے سے اٹیکس کیے جا رہے ہیں، تو یہ دکھا دیا کہ مسلم لہو جو ہے وہ ابھی جوش مارتا ہے اور اس میں ایران سر فہرست ہے۔ تو یہ خوشائند بات ہے، دیکھتے ہیں کہ یہ جنگ یا یہ جو خطرناک لڑائی ہے یہ کس طرح کا، کس طرف کا رخ اختیار کرتی ہے۔ ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ طارق بزمی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔